हाल सुफियान, कैसे हो? ठीक। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 6। इकबाल की शायरी कहाँ से सीखी, किससे सुनी, ज़ौक़ कैसे पैदा हुआ है? कोई एक कलाम जो आपका पसंदीदा हो इकबाल का, सुनाएं ज़रा। जब आप इस कलाम को पढ़ते हैं तो मानी और मतलब समझ आ जाता है कि इकबाल इसमें क्या कह रहे हैं। जो पहला मिसर आपने पढ़ा, इसका मानी और मकसद क्या था, याद कैसे करते हैं? रट्टा लगाते हैं या एक एक लफ्ज़ को समझ के याद करते हैं? इकबाल का कोई ऐसा कलाम सुनाएं कि जिसमें नौजवानों को एक गहरा पैगाम मिला हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं दादुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आयु के सर्कल। इस वक्त मैं मौजूद हूं एक नई शख्सियत के साथ कि जिसके वीडियोस आपने मेरी और सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए देखे होंगे। इस बच्चे की पढ़त इतनी बेहतरीन और ख़ूबसूरत है कि इस वक्त सोशल मीडिया पर हज़ारों और लाखों अफराद इस नन्हे और मासूम बच्चे की पढ़त को पसंद कर चुके हैं और अभी भी इनके वीडियोस वायरल हो रहे हैं। आइए जानते हैं इस बच्चे से इसके निजी ज़िंदगी के बारे में और इन्होंने शेर व शायरी का ज़ौक़ किस तरह पाया। तफसीलात उन्हीं की ज़बानी उनसे जानते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। क्या हाल है सुफियान, कैसे हो? ठीक। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 6। इकबाल की शायरी कहाँ से सीखी, किससे सुनी, ज़ौक़ कैसे पैदा हुआ? रात को अब्बू बैठे हुए थे, अल्लामा इकबाल की किताब पढ़ रहे थे, तो मैंने अब्बू को बोला अब्बू लैपटॉप चाहिए। अब्बू ने बोला पहले ये जवाब शिकवा याद करो फिर मैं आपको दूंगा। फिर जब जवाब शिकवा याद किया फिर अब्बू ने दिया और इसी तरह फिर जब जो इकबाल की शायरी आप पढ़ते हैं, पढ़ना किससे सीखा, किसने सिखाया? ये मसनूई है या कुदरती एक सलाहियत आपको अल्लाह ताला ने दे रखी है? अब्बू से देखा है ना मैंने। अच्छा, अब्बू सिखाते हैं। जी। कोई एक कलाम जो आपका पसंदीदा हो इकबाल का, सुनाएं ज़रा। जवाब शिकवा के शुरू से। हाँ सुनाएं। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। खुद से उल असल है, रिफत पे नज़र रखती है, खाक से उठती है, गर्दों पे गुजर रखती है। इश्क था फितना गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नाला बेबाक मेरा। पीरे गर्दों ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले ज़मीं है कोई, कहकशा कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। क्या कहना है? जब आप इस कलाम को पढ़ते हैं तो मानी और मतलब समझ आ जाता है कि इकबाल इसमें क्या कह रहे हैं? जी अब्बू बता देते हैं। अब्बू बता देते हैं। जो पहला मिसर आपने पढ़ा, इसका मानी और मकसद क्या था? अल्लामा इकबाल बोल रहे हैं दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं होते लेकिन वो उड़ने की सलाहियत रखती है। आप अपने वालिद साहब को देखते हुए, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए, वो कलाम जो आपको बताते हैं आप अज़बर कैसे कर लेते हैं, याद कैसे करते हैं? रट्टा लगाते हैं या एक एक लफ्ज़ को समझ के याद करते हैं? नहीं, समझ के याद करते हैं। समझ के याद करते हैं। मोहसिन नकवी का एक कलाम आपने बहुत बेहतरीन अंदाज से पढ़ा, वो याद है आपको? जी जी। सुनाएं ज़रा। चेहरा है कि अनवार दो आलम का सहीफ़ा, आंखें हैं कि बहरेन तकद्दुस के नगी हैं, माथा है कि वहदत की तजल्ली का है वर्क, आरिज़ है कि वल फज्र की आयत के अमी है, गेसू है कि वल लैल के बिखरे हुए साए, अबरू है कि कोसैन शबे कदर खुले हैं, गर्दन है कि बरफर के ज़मी ओज सुरैया, लब सूरत याकूत शुआओं में धुले हैं, कद है कि नबूवत के खदो खाल का मेयार, बाजू है कि तौहीद की अजमत के अलम है, सीना है कि रमज़े दिल हस्ती का खजीना, पलकें हैं कि अल्फाज रुखे लोहो कलम है, बातें हैं कि तूबा की चटकती हुई कलियाँ, लहजा है कि यज़दा की ज़बां बोल रही है, खुतबे हैं कि सावन के उमड़ते हुए बादल, किराअत है कि इसरार जहाँ खोल रही है, ये दांत ये शीराज़ा शबनम के तराशे, याकूत की वादी में दमकते हुए हीरे, शर्मिंदा ताबे लबे दंदान पैगंबर, हरफे बसना ख़ानी व खामा बसरीरे। ये मौज तबस्सुम है कि रंगों की धनक है, ये अक्स मतानत है कि ठहरा हुआ मौसम, ये शुक्र के सजदे हैं कि आयात की तंजील, ये आँख में आंसू है कि इल्हाम की रिमझिम। कहने को तो मलबूस बशर ओढ़ के आया, लेकिन तेरे अहकाम फलक पर भी चले हैं, उंगली का इशारा था कि तकदीर की ज़रबत, महताब के टुकड़े तेरी झोली में गिरे हैं। सुभान अल्लाह।
اس کے علاوہ اقبال کا کوئی ایسا کلام سنائیں کہ جس میں نوجوانوں کو ایک گہرا پیغام ملا ہو. ایک نوجوان کے نام ایک نظم ہے، سنا دیں. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے دارا. تمدن آخری خلا کے آئینے جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتر بانوں کا گہوارہ. سما الفقر فخری کا رہا شان عمارت میں، باب و رنگ و خال و خط جہاجت روئے زیبارہ. گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے، کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا. غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشی کیا تھے، جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا. اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، مگر تیرے تخیل سے فزودر ہے وہ نظارہ. تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ. گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا. حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، نہیں دنیا کے آئینے مسلم سے کوئی چارہ. مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھے ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سے پارا. غنی اے روزے سیاہ پیر کنعا را تماشا کن، کہ نور دیدہ اش روشن کنت چشم زلیخارا. گزشتہ روز ایک ویڈیو میں نے آپ کے پیج پہ دیکھی جس میں آپ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق کی منقبت بیان کر رہے تھے. اس کلام کو دہرائیے گا. آقا عمر رہبر عمر مرشد عمر مولا عمر، برتر عمر بالا عمر اعلیٰ عمر اولا عمر. ذات نبی پاک پر سو جان سے شیدا عمر، ایمان میں ایقان میں احسان میں یکتا عمر. روح صفا موج صفا جانے وفا وقف رضا، ایک ہستی زیبا عمر ایک پیکر دانا عمر. باد بہاری کی طرح گزرا عراق و شام سے، ابر کرم بن کر اٹھا ایران پر برسا عمر. ماں بعد ختم المرسلی کوئی نبی آنا نہیں، یہ سلسلہ چلتا اگر تو ایک نبی ہوتا عمر. آقا میرے صدیق بھی آقا میرے عثمان بھی، ایک طرف مولا علی ایک طرف مولا عمر. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علی کے علاوہ نثر کو پسند کرتے ہیں؟ جی. تو اب تک کون کون سی کتابیں پڑھی ہیں، کس مصنف کی کتاب پڑھی ہیں؟ اگر کوئی ایسی کتاب پڑھی ہے تو حوالہ دیں ذرا. سید سلمان ندوی حقیقت النبی. وہ کتاب جس کا آپ نے مطالعہ کیا، چند جملے سنا دیں اس کے. ایک ایسی شخصی زندگی جو ہر طائفہ انسانی اور ہر حالت انسانی کے مختلف مظاہر اور ہر قسم کے صحیح جذبات اور کامل اخلاق کا مجموعہ ہو، صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہے. اگر دولت مند ہو تو مکہ کے تاجر اور بحرین کے خزینہ دار کی تقلید کرو. اگر غریب ہو تو شیب ابی طالب کے قیدی اور مدینہ کے مہمان کی کیفیت سنو. اگر بادشاہ ہو تو سلطان عرب کا حال پڑھو. اگر رعایا ہو تو قریش کے محکوم کو ایک نظر دیکھو. اگر تم نے شکست کھائی ہے تو مارکہ احد سے عبرت حاصل کرو. اگر تم استاد اور معلم ہو تو صفہ کے دستگاہ کے معلم قدس کو دیکھو. اگر واعظ اور ناصح ہو تو مسجد مدینہ کے ممبر پر کھڑے ہونے والے کی باتیں سنو. بہت زبردست. جب آپ مطالعہ کرتے ہیں تو مطالعے کے مختلف پیراگراف کو، کسی بھی مضمون کے مختلف پیراگراف کو بھی یاد کرتے ہو، یا بس پڑھتے پڑھتے آپ کو یاد ہو جاتی ہے؟ یاد کرنے پڑتے ہیں. اس معصوم سی عمر میں، ایک ننھی سی عمر میں آپ اتنے وائرل ہو رہے ہیں، لوگوں میں مقبول ہو رہے ہیں. آنے والے وقت میں عزائم کیا ہے، ارادہ کیا ہے، کیا بننا چاہیں گے؟ اقبالیات میں پی ایچ ڈی. اقبالیات میں پی ایچ ڈی کریں گے اور آئی ٹی انجینئر. اور آئی ٹی انجینئر بھی بنیں گے. علامہ اقبال کو پرے رکھ کر آپ کی پسندیدہ شخصیت، آئیڈیل شخصیت کون ہے؟ اسلام کے پہلے شاعر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جس طرح آپ نے دیکھا کہ ایک طرف ہمارے بچوں میں اور نوجوانوں میں ٹک ٹاک اور دیگر ویڈیوز کا کریز بڑھتا جا رہا ہے، اور دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں بہت ہی مشکل سے ایسے ہیرے دیکھنے کو ملتے ہیں کہ جو اقبال کی شاعری پر، اسلام پر اور سیرت النبی پر گرفت رکھتے ہیں. تو آج سے ہم عہد کریں کہ ہم اپنے بچوں کو اگر سیرت النبی اور اسی طرح اقبالیات پر لگا دیتے ہیں تو ہمارے ملک کا آنے والا وقت، اس کا اقبال آنے والے وقت میں اقبال کی وجہ سے بلند ہو سکتا ہے.